Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 280, recorded by Mehendi Momin. दिन की मुसाफरी करे, 3 के 4 आने लगते थे। उस वक्त मौला बांद्रा रहते थे, 16 माइल क्राफर्ड मार्केट से। पाँव से गया, सुबह से निकला, दोपहर को 1 बजे वहां पहुंचा। बंगले के बाहर ये नजदीक में जब भी गया तो अंदर सुल्तान मोहम्मद शाह खाना खाते थे। माँ बैठी थी तो पूछा हाफिज आम नहीं? तो नौकर ने कहा सरकार आज आम नहीं मिले। माँ बाप फरमाया देखो बाहर खड़े रहो, शायद कोई आएगा। तो वो पैसे लेके बाहर खड़ा रहा। तो दूर से इसने टोकरी पे रखी हुई चला आता था, तो ये भाग के सामने गया। वो समझा कि ये घाटी है, आम बेचता है। उसको पूछा कि केरी है? केरी यानी आम। ला इधर। वो कहता नहीं दूंगा, मैंने साहब के लिए, तू इधर मेरे को दे, इधर खड़ा रहे। टोकरी दे दी। उसने कहा सरकार खाना खाते हैं। तो बोला इधर खड़े रहना, मैं तेरे को जुड़ा दूंगा। धोधा के चांदी की प्लेट में चूरी रख के मौला के सामने आम रखे। मौला खुश हो गया, अपने हाथ से काटा, खाया। उसको पूछा कौन लाया? कहते साहब एक आदमी है, इस्माइली है। यहाँ सरकार, उसको अंदर बुलाओ। बाहर गया, मेघजी भाई को बोला तेरे को सरकार बुला दी। ना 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 ना, पाँव में धूल मिट्टी पड़ी, पाँव से चल के आया है, खद्दर के खद्दी के कपड़े हैं, पसीने से रेप जब हो गया, पसीने की बू आती। कहता नहीं मुझे अंदर नहीं जाना। सरकार वो नहीं आता, उसको बोलो हम अंदर बुलाता है। वापस गया, अभी उसके कपड़े ऐसे थे, बोला नहीं मुझे नहीं आना। माँ को कहा तू जाके उसको अंदर लेके आ। माता सलामत बाहर निकली, उसको बुलाया, डरता डरता आया। बोला खाना खा रहे हैं, आम खा रहे हैं, दुआ दे रहे हैं। वो खड़ा है, कांप रहा है। नौकर को कहा इसके हाथ धुलाओ। अच्छा भाई, हाथ धोए। उसको कहा बैठो कुर्सी पे, देखो प्लेट रखो, इसको खाना खिलाओ। अरे ना वो बोल सके ना कुछ कह सके, वाचा बंद हो गई। हैरान परेशान हो गया, कहाँ मेरी औकात, कहाँ ये दो जहान का बादशाह, इसके टेबल पे बैठ के खाना खाऊं। माता को कहा इसकी प्लेट में खाना डाल। तो माता ने इसकी प्लेट में खाना डाला, हुक्म किया खा, लेकिन खाने की ताकत नहीं। एक लुकमा लिया, इधर रह गया, हलक से उतरा नहीं। क्योंकि ये इतनी हैरान करने की चीजें थी कि उसके दिमाग की हालत से बियॉन्ड थी। रोता था, खाना नहीं खा सका, लेकिन मुंह में जो हलक में आस्ते आस्ते उतरा जरूर। बहुत दुआएं दी। ये भड़भूंजा समझते हो, चने सेकने वाला, जिसके पांव में जूती नहीं थी, वो मुखी मेघजी मूर्जी दरखाने का मुखी बना। दरखाने का मुखी बना। जब उसका लड़का गुजर गया तो सुल्तान मोहम्मद शाह को तार किया इसने, मेरा लड़का गुजर गया। मौला ने दुआ फीस भेजी। 5-6 महीने के बाद मौला आए। मौला को कहते हैं कच्ची आदमी, पढ़ा लिखा नहीं था, तू मुझे हकड़ो छोकरो गिनी गिरे, मेरा एक ही लड़का था, तूने ले लिया, मुखे कंधो केर दींदो। तो सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाया मुखी जब तुम गुजर जाओगे मेरा लड़का तुमको कंधा देगा। जब 1932 में मुखी गुजर गया तो प्रिंस अली खान स्पेशली इसके लिए आए, इसके जनाजे को कंधा दिया प्रिंस अली खान ने। हमारी इस्माइली हिस्ट्री के अंदर ऐसी बहुत सी चीजें हैं। देखो ना, ये सारी इसकी सारी लाइफ में जो कुछ बनाव बने वो इमाम की मोहब्बत जाहिर करती चीजें हैं। सच बात है, बिला शक सच बात है। हाँ, पुरानी उसने पीर ने कहा ना, पूर्व पुण्य बिना क्या थी पावी है, इसका कहना सच है। इतनी गुर्बत
اور کہاں اس کو بھکاری سے بادشاہ بنا دیا، ساری دنیا کا مکھی، کیونکہ درخانہ جو بامبے میں ہے وہ ساری دنیا کا درخانہ ہے. ہاں، کھڑک جماعت کا. حسن علی شاہ ماں باپ نے اس کو یہ درجہ دیا کہ یہ درخانہ ہے، ساری دنیا کا درخانہ ہے. آج بھی اس کا یہ اسٹیٹس قائم ہے. نیچے جماعت کرنے کے نیچے، ہاں، وہ حضرت عباس کا ممبر بنایا، مولا کے حکم سے بنا. سلطان محمد شاہ نے فرمان کیا. ہاں، نان اسماعیلی آتے ہیں، نان اسماعیلی آتے ہیں، پارسی آتے ہیں، ہندو مراٹھے آتے ہیں، اسناشری آتے ہیں، یہ سنی وغیرہ آتے ہیں، سب قوم کے لوگ آتے ہیں. ہاں، اسماعیلی بھی درخانہ بنایا. یہ بات غلط ہے، میں نے ایسا کبھی نہیں کہا. ضرور کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہے. پیر اور شاہ تو جماعت خانے میں ہر وقت حاضر ہے. وہ باہر سے کدھر آئیں گے؟ یہ ان کا گھر ہے. ضرور کچھ مسٹیک ہوئی ہوگی. مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ شاہ پیر جماعت خانے میں ہر وقت حاضر ہیں، 24 گھنٹے ہیں. دن کے وقت بھی جا کے ادھر کوئی عبادت کرو، دعا مانگو تو وہ بھی پھلتی ہے. مگر حکم یہ ہے کہ صبح اور شام کو 2 وقت ساری جماعت مل کے جیسے ہم دعا وغیرہ پڑھتے ہیں گت بنتی ہے. مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ امام پھر ادھر سے چلے جاتے ہیں، وہ تو اس کا گھر ہے. شاہ پیر ہمیشہ حاضر ہے. پندیات جمع مردی کی بات تھی، اس کے اندر پیر کا درجہ بتایا مولانا مستنصر بلّہ نے کہ ساری کریشن میں ہائیسٹ پرسن از پیر. پڑھی ہے کبھی؟ پیر کا مرتبہ امام مستنصر بلّہ نے بہت اچھا بتایا. مست، اس میں اتنا علم ہے، بہت سی چیزیں ہیں، دل کو سافٹ کر دے. جو پتا ہے تمہیں خریدا ہولی دنیا والا تو سب جیسے آپ ادھر بھی ایک رات کے لائے تو ہم بھی ادھر تھوڑے دن کے لائے اور جانا یہ لیکن ہم یہاں رک گئے. اور مولا کا یہ کہنا امام مستنصر بلّہ کا بالکل سچ ہے کہ ہم اس دنیا کے آدمی نہیں ہیں، ہم ادھر سے آئے ہیں. جیسے پیر نے نہیں کہا پیرسن کبیر جی نے کہ اصل ہمارو سامی تم ہے. سلطان شاہ کے جو منجیوڑی کے فرمان ہے وہ پڑھا کرو، دل نرم ہوتا ہے. مولا فرمایا تمہیں اصل سے جدا تھئی نے آیا، تمہیں اصل مکان نے یادی کرو نے، اصل مکان نو خیال کرو. تمہارا کیا کانسیپٹ ہے؟ تم واضح کرتے ہو. میں دیکھوں جو مجھے بولنا ہوگا تو میں کہوں گا. میرے فادر نے ایک کتاب پڑھی تھی، بدھ بتایا انہوں نے، کرمو کتاب کا نام بتایا، گجراتی کی بک ہے، کرمو نا سدھانتو ایسا کچھ نام ہوگا. تو اس میں دہلی کا پتہ اتنا بلیو ہو گیا ہے کہ جو بھی پچھلا کیا ہے اس کا تم کو بعد میں دینا ہے یا تم نے جو لینا ہے. اس کا تم کو سمجھنا ہے. از رائٹ. اور گرانوں میں بھی ہے جنہوں نے فرمایا. اور مقصد کے فرمان میں بھی مولانا رومی کیا تھا، پتھر تھا، اس کے بعد کیا بنا اور اس کے بعد انسان کے بعد کیا بننے کا کوشش کی خواہش ہے ذکر کیا. تو میری انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے کہ پچھلا جنم جو تھا وہ صحیح ہے. اس کے بعد ہم کو خوش نصیبی ہوئی کہ ہم مولا کی مہربانی سے اسماعیلی جنم کا مکان ملا. اور اس کے بعد اگر جو ہم اچھے راستے پر رہے تو اصل میں واصل ہے، اگر واپس سے وہ قرآن شریف میں کرنا پڑے گا. قرآن شریف میں 26 سے 23 جگہ
خدا تعالیٰ نے پاسٹ لائف کا ذکر کیا ہے، اور اس سے ظاہر ہوتا ہے جیسے کہ اللہ نے ایک جگہ کھلا کہا ہے کہ یہ تمہارا پہلا جنم نہیں ہے، قرآن میں ہے، تم مر جاؤ گے ہم تمہیں واپس پیدا کریں گے، پھر تم مر جاؤ گے ہم پھر پیدا کریں گے، کہ قیامت تک تم کو پھر حساب دینا پڑے گا۔ 26-27 جگہوں پہ ہم کو یہ کہا گیا ہے، اور یہ بات سچ ہے کہ ہمارا یہ پہلا جنم نہیں ہے، ہم پہلے دنیا میں حیات تھے، ہزاروں سال پہلے ہم لوگ بندروں میں سے ایوالو ہو کے آئے ہیں۔ اپنی صدر دین کی جو یہ تھیوری آف ایوولوشن ہے کہ سنگل سیل دنیا کے اندر رسپانسبل ہے بستی کے لیے، یعنی سپرمٹوزا تھا، پھر اس میں سے کیڑے مکوڑے ہوئے، انسیکٹس ہوئے، مچھیاں ہوئیں، جانور ہوئے، بندر بنے، بندر میں سے انسان بنا، بالکل سچ ہے۔ اور یہ رومی کا کہنا، جیسے کہ سلطان شاہ نے ریفر کیا ہے کہ میں پہلے پتھر تھا، تو پتھر میں بھی جان ہے، مگر یہ پتھر نہیں، سمندر میں کورل ریفز ہوتی ہیں، پتہ ہے؟ تو یہ جو کورل ہے اس میں لائف ہے، پتھر ہے مگر سافٹ پتھر ہے، اس میں لائف ہے۔ تو مولانا روم کا یہ کہنا، اس زمانے کے اندر لوگوں کو یہ کورل ریف کا پتہ نہیں تھا، تو وہ عبادت کے حساب سے اس نے کہا، سچ کہا کہ یہ جو سنگل امیبا تھا، سنگل سیل جو تھا، وہ اسی کورل میں سے ہی شروع ہوا، پھر بعد میں بڑھتے بڑھتے اس کے اندر سے انسیکٹس ہوئے، یہ چھوٹے چھوٹے انسیکٹس بعد میں مچھیاں بنی، کچھ انسیکٹس باہر نکل آئے، ویجیٹیشن کے اندر گئے، اس طرح سے یہ ایوالو ہوا۔ ہم یہ ساری چیزیں گھوم پھر کے آئے ہیں، اسی کو 184 کہتے ہیں۔ 8.4 ملین، 84 لاکھ ہم نے ڈفرنٹ ویرائٹیز اور اسپیشیز میں سے جنم لے لے کے ایوالو ہوتے ہوتے ترقی کرتے رہے، ایڈوانس ہوتا رہا، نیو ماڈل جو تھا وہ بیٹر تھا، اس طرح ہم انسان بنے ہیں۔ اور انسان بننے کے بعد فوراً ہم برباد ہو جائیں گے، یہ بھی نہیں، ہم کو 8 دفعہ انسان بننے کا ریپیٹڈ چانس ملے گا تاکہ ہم لوگ اصل کی طرف چلے جائیں، اور اگر 8 چانسز بھی گما دیے تو دین وی آر لاسٹ۔ ہمارا پہلا جنم تھا، اور اس جنم کی ہماری اچھائیاں برائیاں ہم کو اس جنم کے اندر ملتی ہیں، ہمارے پرانے اعمال جو ہیں اس کی وجہ سے ہم کو یہاں اچھا یا برا انجام ملتا ہے، اور ابھی ہم اچھا برا کریں گے تو نیکسٹ اوتار میں لینا پڑے گا، لیکن اگر ہم محنت کر کے اچھے بن کے اس لائف میں خوب محنت کر کے عبادت کریں تو اس درجے پہ پہنچیں کہ جیسے ہم ادھر مر جائیں فوراً ہم مولا کے حضور میں چلے جائیں، عالم ملکوت میں چلے جائیں، دوبارہ آنے کی پھر بات ہی نہیں ہے۔ لیکن ایسا آدمی کوئی ہے۔ سچ بات ہے، سمجھنے والے کی ہی بات ہے نا۔ ایک کوشچن ہے، بہت آئی ڈونٹ نو، اس کا ریپلائی مشکل ہے۔ امام نے فرمایا یعنی کل روحانی ہے کولی جو ત્યારે حضرت સલમાન પાસે રૂહાની બીજા નંબર ઉપર હતી અને વજી ઇસ્માઇલ ગાંધી રૂહાની ત્રીજા નંબર પહેલા નંબર ઉપર محمد رسول اللہ۔ محمد رسول اللہ کیونکہ سب سے پہلے خدا نے اسی کے نور کو جدا کیا نا، محمد رسول اللہ۔ یہ سنی کتابوں میں لکھتا وہ حضرت بی فاطمہ نے جبرائیل علیہ السلام کو کیا کیا کہا، تو انہوں نے آبجیکشن دیا، تو رسول اللہ نے سمجھایا اس کو۔ آپ سے بولی وہ تو ابھی آپ نے کلیئر تو کر دیا نا کہ سب سے پہلی جو کال دیا وہ محمد رسول اللہ نے دیا۔ ابھی یہاں ایک فرق میں ایکسپلین کر دوں
محمد کی جو رسالت ہے، نبوت، وہ جدی چیز ہے، اور محمد ایز اے ہیومن بینگ، بشر کے طور پہ اس کی ایک جیو ہے نا جدا۔ محمد رسول اللہ کے اندر بدن میں ایک جیو بھی ہے، آتما بھی ہے۔ آتما اور جیو دو جدی چیزیں ہیں۔ نبوت کا جو ستھان ہے وہ اس کی آتما ہے، روح، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک کے اندر ایک جیو بھی ہے۔ تو وہ جو جیو ہے اس نے سب سے پہلے قول دیا، پھر سلیمان فارسی نے دیا، اس کے بعد یہ دیا، اور اس کے بعد یہ سلسلہ چلا۔ تو اس کو جبریل کو چاچا کہا، وہ بالکل سچا، مگر جبریل کو ذرا ایسا لگا کہ یہ اس نے کیا کہہ دیا ہے بی بی فاطمہ نے۔ تو جب اس کو ہوا تو نبی کے پاس جا کے کہا، نبی نے کہا جبریل تم کب پیدا ہوئے؟ حالانکہ جبریل تمام فرشتوں سے اعلیٰ درجے کے، تو پھر یہ یاد ہی دلائی کہ تیری جو پیدائش ہے وہ میرے نور میں سے ہوئی ہے، میرا نور پہلے ہوا، پھر تجھ کو خلق کیا گیا۔ تو پھر چپ ہو گیا۔ احد کی لڑائی ختم ہو گئی، اس کے اندر مسلمان نبی کو چھوڑ کے چلے گئے، اکیلا چھوڑ کے۔ دشمنوں نے بہت وار کیے تو علی کو پکارا، مولا علی آئے، سب دشمنوں کو مارا، نبی محمد کو بچایا۔ اس میں بھی نبی کے 2 دانت ٹوٹ گئے تھے۔ تو جبریل امین نازل ہوئے، عرض کی کہ یا نبی، عرش پہ مولا علی کی شجاعت کا ذکر ہو رہا ہے۔ حضور نے فرمایا ہاں کیوں نہیں، میں علی میں سے ہوں، علی میرے میں سے ہے۔ تو جبریل کہتا ہے میں آپ دونوں میں سے ہوں۔ بڑی اچھی حدیث ہے، یعنی یہ ادھر بھی ظاہر ہو گیا کہ علی محمد ایک ہی ہیں۔ انا من علی و علی منی، میں علی میں سے ہوں، علی میرے میں سے ہے۔ تو اس نے کہا کہ یا نبی میں آپ دونوں میں سے ہوں۔ علی نبی کی کبھی کبھی باتیں نکلتی ہیں۔ مولا علی کی ایک بہن تھی، نبی کریم کی ایک بہن تھی، ام ہانی، سگی بہن نہیں تھی، دوسرے چاچا کی بیٹی تھی۔ تو نبی کریم بی بی فاطمہ کے گھر گئے، علی کے گھر، تو وہاں نہیں تھی۔ تو آپ بہن کے گھر گئے تو بی بی فاطمہ وہاں بیٹھی تھی۔ تو اٹھی، دونوں بیٹھے نبی صاحب۔ تھوڑی دیر کے بعد کوئی ایک پنچھی تھا، بٹیر ہوگا، بٹیرا پتہ ہے نا، یا کوئی کبوتر ہوگا، مگر کوئی پنچھی تھا، نام نہیں لکھا ہوا۔ تو بی بی فاطمہ، بی بی ہانی نے اس کو پکا کے رکھا ہوا تھا، اور اس کو پتا تھا کہ بیٹی کو ملنے کے لیے ادھر ادھر اڑائیں گے۔ تو جب یہ نبی آ کے بیٹھے تو اس نے وہ سامنے رکھا، عرض کی یا نبی کھاؤ۔ حضور نے بولا ٹھیک ہے۔ کافی دیر ہو گئی، یا نبی کھاؤ، فرمایا کھاتا ہوں۔ اور بھی دیر ہو گئی، یا نبی کیوں کھاتے نہیں؟ فرمایا، ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں اے اللہ، جو تجھے سب سے پیارا ہے، جو مجھے سب سے پیارا ہے، تو اس کو بھیج تو میں کھاؤں۔ مولا علی آئے کھانے کے لیے۔ کبھی بھی اکیلے حضور نے نہیں کھایا، اور ہر دفعہ جب بھی کھانا کھایا تو مولا کے ساتھ کھایا، اکیلے کبھی نہیں کھایا۔ علی سے بہت پیار تھا۔ اور شیراز کا بانی کہتا ہے نا کہ امام جب بھی بوڑھا ہوتا ہے تو عقل بگڑ جاتی ہے۔ میں تو اس کو خط بھی لکھا ہے۔ نہ جس آدمی نے خود نے سنا ہے اس آدمی نے مجھے کہا، ابھی مجھے کہے کہ میں نے نہیں کہا، چلو اینی وے میں نے یہ جان بوجھ کے کہا ہے، یوں ہی بولا نہیں ہے، جان بوجھ کے کہا ہے۔ یہی میں رسول اللہ کی بات ہی کرنے والا ہوں، یہی بات میں کہنے والا تھا
کہ حضرت عمر یہ کہتے تھے کہ یہ بوڑھا، یعنی استغفر اللہ، یہ بوڑھا علی کی محبت میں پاگل ہو گیا ہے، اور جب ہی وہ قلم کاغذ منگانے کی ضرورت پڑی تو اس وقت بھی اس نے یہی کہا کہ یہ بکتا ہے، چھوڑ دو۔ ہمارے لیے ایک بات کہی تھی تو میں نے کہا دیکھو اگر ہم کہتے ہیں رسول اللہ اور نبی کا درجہ ایک تھا تو خاتم النبی مگر پہلا پیر بھی ہے، پہلا جہاں میں نے کہا پہلا پیر نبی محمد مصطفیٰ، پہلا پیر امام نبی مولا مرتضیٰ۔ میں نے کہا ابھی تک تو میں نے یہ سنا ہے اور یہ پڑھا ہے کہ امام اپوائنٹ ذخیر، تو پھر اگر حسن قبر الدین نے بھی اپنے گرانوں میں علامہ خالہ میں کام سمے، مگر پھر پیر کو تو اپوائنٹ تو امام کرتا ہے، تو اپوائنٹنگ آلموسٹ ہائر اتھارٹی دین دا اپوائنٹنگ۔ نہ کیسے بول سکتے ہیں؟ کہو تو کہاں، کس وجہ سے آپ کو یہ خیال آیا؟ امام تو آلریڈی تھا، ابھی پیر کو اپوائنٹ کیا، تو اپوائنٹنگ کمز آفٹر دا امام۔ تو کیا امامت علی ہی کے پاس تھی؟ اس کے پہلے امامت نہیں تھی نا؟ حضرت ابو طالب کے پاس امامت تھی، ظاہر نہیں کیا حضرت ابو طالب نے، لیکن علی کے جو باپ تھے ان کے پاس امامت تھی، علی کے دادے کے پاس امامت تھی۔ تو اگر علی چھوٹے تھے تو ابو طالب تھے، عبد المطلب تھے۔ محمد رسول اللہ کے ابا گزر گئے جب یہ نبی صاحب ماں کے پیٹ میں تھے، جب یہ پیدا ہوئے تو عبد المطلب نے حضرت نبی کو پال کے بڑا کیا۔ حضرت عبد المطلب امام تھے، اور انہی کی امامت یعنی عبد المطلب کی لائف کے اندر ہی ان کے وہ تمام جو معجزے ہوتے تھے کہ حضور 3 برس کے تھے، کھیلتے تھے اور 2 فرشتے نازل ہوئے، اس کو پکڑ کے لٹایا نبی کو، انہوں نے ان کا سینہ چاک کیا، سینہ جب ہی چاک کیا تو اندر کچھ بھر دیا، پھر سینے کو سی دیا۔ اس کا اشارہ قرآن میں بھی ہے، کیا ہم نے تیرے سینے کو شک کر کے اس کو بھر نہیں دیا؟ تو یہ حضرت عبد المطلب کے زمانے میں ہوا، امام نے اس کو اپوائنٹ کیا نا۔ علی تو بعد میں آئے، لیکن ایک اور اشارہ کروں، ابھی تک نبوت ظاہر نہیں کی، نبی کی ڈکلیریشن بھی نہیں ہوئی، ہرا کی غار میں بھی نہیں گئے، علی پیدا ہوئے۔ علی پیدا ہوئے خانہ کعبہ کے اندر۔ ماتا فاطمہ، مولا علی کی وائف کا نام بھی فاطمہ تھا اور ماں کا نام بھی فاطمہ بنت اسد تھی۔ ماتا فاطمہ ڈیلیوری کا ٹائم نزدیک تھا، پتہ لگ گیا تو دل میں سوچا کہ میں ابھی آخری دفعہ یعنی ڈیلیوری سے پہلے میں خانہ کعبہ کی زیارت کر کے آؤں۔ تو ماتا فاطمہ آستے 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 اکیلی تھی اور کچھ دوپہر کا وقت تھا، خانہ کعبہ میں گئی۔ ابھی کعبہ ہے چاروں طرف سے ایبسلیوٹلی بند ہے، کھڑکی بھی نہیں ہے۔ تو جب یہ نزدیک پہنچی نا تو ڈیلیوری کا درد، پین شروع ہوا تو دیوار پکڑ کے ایک ہاتھ پیٹ پہ ہے، کہتے ہیں کہ یا اللہ، بچے کا وقت ہو گیا پیدا ہونے کا، میں ایسی حالت میں کہاں جاؤں؟ یہ اوپن جگہ ہے اور واپس 2-3 میل چل کے مکہ تک پہنچنے کی طاقت نہیں۔ اے خدایا میری عزت رکھ۔ وہ جہاں ہاتھ رکھا تھا نا، دیوار پھٹ گئی، اندر چلی گئی ماں، اور یہ دیوار واپس بند ہو گئی اور اندر مولا علی پیدا ہوئے۔ حوروں نے آ کے ڈیلیوری میں مدد کی، مولا علی پیدا ہوئے، روئے نہیں، اور اگر بچہ روئے نہیں تو مر جاتا ہے، علی روئے نہیں،
माता बड़ी परेशान। इसी तरह से लपेट लपाट के एक रात उधर सोई, बच्चा पड़ा है। दूसरे दिन सुबह दुआ मांगी कि अब मैं बाहर कैसे निकलूं, तो दीवार वापस फट गई। माता बाहर निकली, आस्ते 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 घिसटते घिसटते घर पहुंची। तब तो पता लगा कि इनको पैदाइश हुई है, लेकिन अली रोए नहीं। माँ धावन पिलावे तो अली धावन न पिए, आंखें भी बंद थी। तो बाद लोग कहते थे कि ये बच्चा मर जाएगा, इसको रोना चाहिए। तो मुनिवर भाई के हिसाब से 7 दिन और हिस्ट्री के अंदर 3 दिन लिखे हैं। तो मैं अपने इस्माइली शास्त्र को फॉलो करता हूँ कि 7 दिन तक मौला अली ने दूध नहीं पिया, आंखें नहीं खोली, बोले नहीं, कुछ नहीं। इस दरमियान मौला के जन्म की खबर पहुंची मोहम्मद से, तो रसूल पाक भागते आए। 7वां दिन हो चुका था। मौला अली को हाथ में उठाया, आंखें खोली तो सबसे पहले मोहम्मद का चेहरा देखा। रसूलुल्लाह ने अपनी जीभ मौला के मुंह में डाली और मौला मुर्तज़ा अली रसूलुल्लाह की जीभ को चूसते रहे, माँ की धावन की तरह। तब तक धावन नहीं पिया। तो फिर इसलिए तो मुनिवर भाई में कहते हैं कि जब ये अपनी जीभ अली के मुंह में डाली तो एक दूसरे ने एक्सचेंज कर ली है अपनी बातें। ये इमाम है, वो पीर है। उसके बाद माँ की धावन पी। तो ये जो पीरी और इमामत का जो ताल्लुक है ना, ये किस तरह से सटलिटी से हो जाता है, हमको उनकी डिटेल्स की खबर नहीं। किताबों में भी है, लेकिन तो मुनिवर भाई में बड़ी अच्छी डिटेल्स है। और खाना काबा को ये किबला बनाया गया, अली की पैदाइश उधर हुई है। अली की पैदाइश हुई है। और ये वो जगह है कि जहाँ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ऊपर आसमान से पत्थर उतरा, जिसको हुजरे अस्वद कहते हैं। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुसल्ला था। इस हुजरे अस्वद पर बैठ के आप इबादत किया करते थे, इस जगह जहाँ मक्का है। हमारी हिस्ट्री पढ़नी चाहिए, बड़ी इंटरेस्टिंग है। मक्का फतेह हुआ, 20-25 हजार मुसलमान साथ थे। हुजूर ऊंट में से नीचे उतरे, सीधा खाने काबा में गए। 360 मूर्तियां बुत पड़े थे। ये हजरत अबू बकर, हजरत उमर वगैरह सब आए, हुक्म किया कि सब लोग बाहर ठहरो, अली के सिवाय। अली अंदर आए। अली और नबी ने ये मूर्तियां तोड़नी शुरू की, बुत तोड़ते रहे। इनमें बड़े बड़े बुत थे, लातो मनात, सबको तोड़ा। कुछ बुत ऊपर ऊंचे थे, यानी दीवार की शेल्फ में लगे हुए थे, वहां तक नबी साहब का हाथ नहीं पहुंचता था। हालांकि नबी लगभग 6 फुट ऊंचे थे, मौला मुर्तज़ा अली 5 फुट ठीकने थे। तो हजरत जो बुत ऊपर थे पहुंचते नहीं थे, तो हजरत रसूलुल्लाह अली को देखा। मौला अली कहते हैं, या नबी आप मेरे कंधे पे चढ़ जाओ। फरमाया ऐसा नहीं, तुम मेरे कंधे पे चढ़ो, क्योंकि जो पीरी जमा है वो इमामत के ऊपर नहीं हो सकता। मौला अली नबी के कंधे पे चढ़े। राइट साइड गर्दन के नीचे इतनी मोहरे नबूवत थी। कबूतर का अंडा है, उसको आधा काट डालो, हिस्ट्री में ये साइज लिखा है।
उभरा हुआ था, इधर मोहर नबूवत थी और उसके ऊपर नेचुरली मोहम्मद लिखा हुआ था। तो नबी साहब झुक गए, मौला ने पांव रखा, एक पांव इधर रखा, एक पांव इधर रखा, तो मोहर नबूवत अली के पांव के नीचे थी। ये कोई छोटी चीज नहीं है। किनारे જ્ઞાની ધ્યાની જેના હૃદયમાં અમિત જલ વસે, જે सत्य हक के ऊपर, नियम ड्यूटी के ऊपर, दसवंत सुकृत नेक अमाल के ऊपर पूरा होवे। वापस रिपीट करो। जे देखी सर ज्ञानी ध्यानी જેના હૃદયમાં અમિત જલ વસે, જે સત્ય ધર્મ નિયમ દસવંત સુकृत गुरमुखे देतवा, ये लोग पार उतरेंगे। अच्छा, ये जो हैं ये 3 करोड़ हैं। बाकी जो 45 करोड़ हैं उन्होंने इबादत बंदगी की है लेकिन अधूरी की है। तो ये 3 करोड़ पीर हसन कबीर दिन को कहेंगे कि इनकी शिफायत करो। तो मौला के पास पीर हसन कबीर दिन कहेंगे कि या मौला ये 45 करोड़ है, जमात खाने जाते थे, कभी नहीं जाते थे, कभी भूल करते थे, दर्शन की खामी होती थी, इन्होंने मार भी बहुत खाई है क्योंकि घोर अंधारियों में से निकले ना, तो 40 लाख बरस तक की तो ये घोर अंधारी आते जाते रहे। इतनी मार खाने के बाद कहा भी होते बख्श दे, दूसरों को नहीं। हाँ भी तो भी सही, ये बात बराबर। नबी करीम को अल्लाह ताला ने कहा कि अब से लेके कयामत तक जितनी भी उम्मत होगी वो सारी तेरे नाम पर है। अभी कयामत को लाखों बरस हैं, तो कितने मुसलमान होंगे? तो अनंत करोड़ की, ये सब अनंत करोड़ है ना, उम्मा जो है, और रसूलुल्लाह का जो नूर है वो हसन कबीर दिन है। हसन कबीर दिन और नबी एक ही है। एक गिनान है, मोरे थई ने लेसू अपना पीर ने। याद है यह गिनान किसी को? मोरे थई ले, मोरे थई ने, हम अपने पीर को आगे करेंगे और हम पीछे उसका दामन पकड़ के रहेंगे। एम करीने पार उतरसू, पीर को आगे रखेंगे। हाँ, बाप कभी गुस्से आता है, लड़के को या बच्चे को पकड़ता है, झट माँ बीच में आ जाती है, बच्चे को पीछे कर लेती है। हाय है क्या, अभी बच्चा है, छोड़ दो, जा जा तू भाग जा। तो ये मौला के साथ हमारा पीर ऐसा हमको बचा लेगा। नहीं, सब लोग पास नहीं होंगे, 45 करोड़ पास होंगे। 3 करोड़ तो पास हुए हैं, अधूरे पास होंगे। $40 लाख की पीर हसन कबीर की बंदगी जमात को मिली है।
एग्जामिनेशन में इधर का सिस्टम मुझे पता नहीं है ज्यादा। इंडिया में 33% मार्क्स, चलो 33 के 35 मार्क्स पास। लेकिन अगर उसने 30 मार्क्स लिए हैं तो जो एग्जामिनर है ना कहता है यार 5 के लिए बेचारा, चलो 5 उसको गिरे एक्सग्रेशिया। लेकिन कभी उसने 0 किया होगा तो क्या पास कर देगा? हमारा कुछ तो होना चाहिए। फिर कभी शिकायत करने के लिए कोई बहाना तो मिले कि हम बोला तेरे दामन में पकड़े हैं, तेरे पाँव में पड़े हैं, उन्हें पूरे हैं, बख्श दे तू। तो मौला कहेगा अच्छा। लेकिन जमात खाने आता नहीं, गालियां देता है इमाम को, धर्म को, मजहब को, और अपने आप को इस्माइली कहलाता है, उसका तो कोई ठिकाना नहीं। हाँ, पीर सदरुद्दीन तकरीबन कलयुग के 6,500 बरस निकल गए तभी पीर सदरुद्दीन हुए। ये डकर बकर सब उसमें रजिस्टर से निकाल डालना। 9वां बुद्ध अवतार खत्म हुआ, कल युग बैठा। उस वक्त से लेके पीर सदरुद्दीन तक लगभग 6,500 बरस हुए। इसमें 36 करोड़ मोमन इस्माइली पंथ में हुए। 6,500 बरस में। पीर सदरुद्दीन की तो 119 बरस की उम्र थी, तो उसके अंदर तो सारी हिंदुस्तान की भी 36 करोड़ की बस्ती नहीं थी। लेकिन ये 6,500 बरस की बात है। इसमें 36 करोड़ मोमन हुए। फिर कहते हैं पूरा धर्मी। लेकिन दसवंत की वजह से उनका दिल डामाडोल हुआ, तो 24 करोड़ जो थे वो घोड़ अंधार में गए। घोड़ अंधार का मतलब डिटेंशन, पास भी नहीं फेल भी नहीं। तो ये 24 करोड़ फिर अनंत में आए। पहले युग के अंदर टोटल 15 करोड़ की बस्ती थी मोमनों की, और जो पहला युग था सतयुग, वो 17,28,000 बरस लंबा था। इसके अंदर जानवर वगैरह थे, कीड़े मकोड़े थे, ये सब इवॉल्व होके तो अभी तक इंसान नहीं बने, मगर जानवरों में थे। 15 करोड़ जीव जो खुदा की इबादत करते थे, उनमें से 5 करोड़ तर गए, 5 करोड़ अधूरे थे, तो कहा तुम रिपीट करो। तो ये आवागमन में आए। 5 करोड़ ऐसे बुद्धू थे, फरमाया कि तुम डिटेंशन में, घोड़ंधा। तो ये जो आवागमन में जो 5 करोड़ थे, ये दूसरे युग में आए। तो दूसरे युग के अंदर जो टोटल थे, तो वो 21 करोड़ थे। 5 ये पुराने, 16 करोड़ नवे। तो 21 करोड़ में ऐसा ही हुआ, 7 करोड़ पास, 7 करोड़ आवागमन, 7 करोड़ घोरंदार। तो ये जो 7 करोड़ आवागमन वाले थे, वो तीसरे युग में आए। तीसरे युग के अंदर 27 करोड़ टोटल थे, 7 करोड़ ये, 20 करोड़ नवे। तो इसके अंदर फिर ऐसा ही हुआ, 9 करोड़ पास, 9 करोड़ आवागमन, 9 करोड़ घोरंदार। फिर कहते हैं कि 5 ना भूलिया 7 में आया, आवागमन में आया ना। 7 ना भूलिया 9 में आया, 9 ना भूलिया 12वां नहीं आया, अनंतमा लीधु अवतार। तो अभी वो जो भूल गए, यानी ये जो आवागमन वाले मिक्स हो गए, जो घोर अंधारी थे, तो घोर अंधारी 5 करोड़, 7 करोड़ कितने हुए? 12 करोड़। 12 और 9 21 करोड़, और 24 करोड़ ये इस सदरुद्दीन के 45 करोड़। ये 45 करोड़ में हम सब आए। अब फिर हसन कबीर दिन फिर कहेगा, या मौला इन्होंने 4-4 युग मार खाई है, बस तू रहम करके भी बख्श ले। अभी 3 करोड़ में कौन कौन है, उनको ढूंढना चाहिए। वो परफेक्ट लोग हैं, पास हो जाने वाले। किनानी ध्यानी
જેના હૃદયમાં અમીજલ વસે, જે સત્ય ધર્મ નિયમ 10 વંશ સુકરીત ગુરમુખે દેતવા. बुद्ध अवतार में चीज में इस्लाम के इमाम की शक्ल, उनका लिबास, ये सब बयान किया है शुरू में, तो उसके पीछे क्या भेद था ये बताने के लिए? भेद ये बताने का था कि आज तक जो ये रामकृष्ण के जो अवतार हुए वो राजा के तौर पे हुए. 9वां बुद्ध अवतार जो था ना वो मलिच था. मलिच एक्चुअली मुसलमान को कहते हैं, या ब्राह्मण लोग उसको मलिच कहते हैं कि जो गोश्त वोश्त खाता है और अपने मजहब पे नहीं है. तो बुद्ध अवतार हकीकत में मुसलमानी अवतार था. बहुत अच्छी चीजें उसमें. हाँ, चंडाल. चंडाल उसको कहते हैं डिस्कार्डेड और हेटरेड, जिसको हेट करे. लेकिन दोनों साइड का बताया. हाँ, दोनों साइड का बताया. ब्राह्मणों ने पांडवों को झूठे रास्ते पर लगा दिया, तो बुद्ध अवतार ने उनको सच्चे रास्ते पर लगाया. बोला आप सबको सुखी आबाद करे. 11:30 बजे हैं, सुबह जमात खाने जाना है. बोला आपकी नेक उम्मीदें पूरी करे, तीन दुनिया की नियामतें देवे, गुनाह माफ करे, गुनाह से बचावे, हकीकती समझ देवे, फरमान बरदार मोमन बनावे, 10 बंदी सुकृति बनावे, तमाम बदियों बुराइयों गुनाहों से बचावे, शैतान के फरेब से बचावे, हकीकती समझ देवे, अपनी मारिफत देवे, अपनी छत्र छाया में रखे, आपकी हर नेक उम्मीद पूरी करे, आपको बरकतें देवे, खुशियां देवे, नियामतें देवे, आपको आपकी आल औलाद को अपने घर की शनाख्त में रखे, सुखी आबाद रहो. बोला दीदार नसीब करे. एक दिन की मेरी मुसाफरी सफल हुई, लेके लगी. जमात खाने रोज जाया करो.